अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया था कि तुम मोमिन ही नहीं हो सकते हो जब तक कि तुम अल्लाह और उसके रसूल से अपने माँ बाप, अपनी औलाद और अपनी हर चीज से ज्यादा मोहब्बत ना करो। और ये मोहब्बत क्या है? हम कैसे ये जज करें कि हमारी मोहब्बत अल्लाह और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हर चीज से ज्यादा है? सिंपल फॉर्मूला है कि जहाँ अल्लाह का हुक्म आ जाए, जहाँ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत आ जाए, तो हम हर चीज को छोड़ के सिर्फ अपने रब का हुक्म माने, सिर्फ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत पे अमल करेंगे तो तभी बात बनेगी। अल्लाह सुब्हानहू तआला हम लोगों के लिए आसानियां करे और अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें ये तौफीक अता करे कि हम शिर्क को भी समझ सकें कि शिर्क किस किस लेवल पे जाके होता है, ताकि हम तौबा करने वाले बन जाए। क्योंकि इतने बड़े अजर आसानी से तो नहीं मिलेंगे, कुछ तो मुजाहिदा करना पड़ेगा, कुछ तो कोशिश करनी पड़ेगी ना। ये सारी की सारी कोशिश अल्लाह की तौफीक से ही होगी। तो और दुनिया बहुत खूबसूरत है, आप पता है दीन में तो ये है, दुनिया छोड़ने का तो कहीं भी नहीं है ना। तो सिर्फ ये है कि दुनिया जो है वही तो अमल का मैदान है। जब कोई मुश्किल आती है, जब कोई हम होता है ना कि कभी हम देखते हैं हाँ इतना फितना इतना ये, तो आप ये सोचा करें कि या पाक परवरदिगार तेरा शुक्र है कि तूने मुझे मौका दिया। अगर मैंने ये बुराई को रोकने की कोशिश की तो तब भी अजर पा जाऊंगी, अगर मैंने इसको दिल में ही बुरा कह दिया, ना रोक सकी, दिल में बुरा किया, तब भी अजर पा जाऊंगी। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने तो इतना आसान वो भी कर दिया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह सुब्हानहू तआला ने बता दिया था और उन्हीं की वजह से हमें बताया कि तुम्हें दरोगा नहीं बनाया, तुम्हारा काम सिर्फ अल्लाह का पैगाम लोगों तक पहुंचा देना है। तो वो तो बहुत आसान बात है। और इतना अजर जिसकी कहती है ना, तो आप देखिए कि हमें जो दुनिया नजर आती है, क्योंकि हम धोखा भी इतना हो जाता है कि हम देखते हैं कि दीन वाले लोग हैं और अगर वो भी ऐसे कर रहे हैं, दीन वाले उन्हीं को कहेंगे ना कि जिनका लगेगा कि कोई प्रैक्टिस कर रहे हैं, अच्छा ये तो हाफिज़ कुरान भी है, ये तो ऐसे भी है, तो अच्छा ये क्या ये जुआ भी खेलते है तो ये क्यों नहीं, ये वाला काम जो है ना ये ऐसा तो नहीं है, तो वो तो कोई बात नहीं। बड़ी बड़ी चीजें हैं, ऑनेस्टली मुझ से लफ्ज भी नहीं निकलते। मेरे दिमाग के अंदर इस वक्त एक पूरी लिस्ट आ रही है, लेकिन मैं नहीं बोल सकती हूँ क्योंकि मुझे पता है आप लोग अल्हम्दुलिल्लाह कुरान से जो इतने पुराने जुड़े हुए हैं ना, आप लोगों को तो सब पता है कि क्या कुछ होता है। बस अल्लाह से दुआएं, अपने बच्चे देखें, हम दूसरों को तो क्या देखना है क्योंकि वो उसी माहौल में उन्हीं लोगों में जाते हैं ना। स्कूल तो वही है, फिर आगे रिश्ते जहाँ पे होते हैं फिर डिफरेंट लोग आ जाते हैं, वही लोगों के अराउंड रहना होता है। वहां से कैसे बचा बचा के उनको तरबियत करना, उनको बताना, उनको अल्लाह से जोड़ना, क्योंकि अगर अल्लाह से नहीं जुड़ेंगे तो फिर कुछ भी नहीं जुड़ता। अब वल्लाही ये एक आया, मुझे ये लग रहा था कि आज की पूरी क्लास में अगर इस आया की हमें समझ आ जाएगी और हम अहद कर लेंगे कि हम अपने अमल में ढाल लेंगे, क्योंकि अल्लाह सुब्हानहू तआला की इस आया का निचोड़ वही है कि अराइता मन इत्तखज़ इलाहहु हवाहु, ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आपने देखा है उन लोगों को कि जिन्होंने अपनी ख्वाहिश नफ्स को अपना इलाह बना लिया। तो यही बात को अगर हमें समझ आ जाए तो हमारी जिंदगियां बदल जाएंगी। क्योंकि लास्ट फ्राइडे को जो खुतबा हुआ था, तो वो इमाम बता रहे थे कि मैंने तैयारी कोई और की हुई थी, तो मैं उसके लिए कि जुम्मे को खुतबे में मैंने ये बोलना है, लेकिन मेरा पूरा खुतबा मुझे चेंज करना पड़ा क्योंकि रात की एक कॉल की वजह से, कि किसी ने कॉल किया था। आई एम टॉकिंग अबाउट ह्यूस्टन की बात बता रही हूँ, कि उन्होंने कहा कि किसी ने कॉल किया था, अल्लाह अकबर, और वो माँ बाप जो थे वो इतने परेशान थे, जिसकी खाती वेरी नाइस पीपल, लेकिन उन्होंने कहा कि हमारा बच्चा जो है वो गलत सोसाइटी में चला गया है, और जब हमें पता चला है तो इट्स टू लेट। अब वो नहीं सुनता और वो घर के अंदर वो चीजें करना शुरू हो गया जो हमसे बर्दाश्त नहीं हो रही है। और माँ ने कहा कि मैं तो मर ही जाऊंगी, कि मतलब मैं क्या करूं। अब देखें दुनिया में ये हो रहा है, हमारी आंखें देखती हैं, हम सुनते हैं। इससे पहले वाकिनीज वो नहीं हमने पढ़ा था, वाकिनीज शरा माँ खदाई, कि अल्लाह जो मेरे नसीब में लिखा है ना उससे पहले मुझे उस शर से बचा ले। मांगा करे दुआ। हमें नहीं पता कि हम तो बड़े शौक से पहले औलाद के लिए दुआएं करते हैं, जिनकी नहीं होती कभी उनसे पूछें कि उनके दिल कट जाते हैं, और अल्लाह सुब्हानहू तआला इंशाअल्लाह उनकी दुआएं पूरी करेंगे। लेकिन जो औलाद की नेमत मिलती है वो कितनी बड़ी जिम्मेदारी होती है। हमने सिर्फ उनको खाना खिलाना, उनको स्कूल भेजना, उनके होमवर्क अच्छा ठीक है कर लिया, ग्रेड्स अच्छे आए कि नहीं, ए क्यों नहीं आया तुम्हारा, ये क्यों नहीं आया, अच्छा सिर्फ यही नहीं है, उनको अल्लाह से मिलाना है।
माँ बाप तो सारा वक्त उनके साथ नहीं होते, उनको डर नहीं होगा उनका। जब उनको अल्लाह से मोहब्बत होगी, जब उनको अल्लाह का डर होगा तो वो सीधे रास्ते पे रहेंगे। अगर लोग कहते हैं ना कि हाँ फलां को देखो, वो तो इतनी उन्होंने मेहनत की थी, इतने अच्छे बच्चे थे, देखो आखिर में क्या रिजल्ट निकला है, ऐसे भी मुंह पे यूं करके आके बातें मारते हैं लोग। लेकिन आप ये देखिए कि उनमें से अगर 1000 बच्चा था ना, तो मुश्किल से आपको कोई 10, 12, 15 में भी बच्चे ऐसे मिलेंगे जो उलट के हैं। लेकिन ज्यादातर बच्चे आपको स्ट्रेट रास्तों पे चलते नजर आएंगे। लेकिन दूसरी तरफ तो आपको 1000 बच्चों में से 1000 ही उल्टे नजर आ रहे हैं ना। दुनियावी लिहाज से कामयाब हो सकते हैं, लेकिन इखलाकी लिहाज से, इस लिहाज से कि अल्लाह के दीन के लिहाज से आगे बढ़ेंगे कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने क्या फरमाया है कि जिनको अल्लाह के दीन की पहचान नहीं है वो भी अंधे हैं, उनको कोई फायदा नहीं है। आपने पीएचडी की हुई, आप डॉक्टर हैं, आप इंजीनियर हैं, अगर अल्लाह के दीन का नहीं पता तो आप कुछ भी नहीं है। पढ़ेंगे आज की क्लास में, अल्लाह अकबर। और आगे देखिए अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं आयत नंबर 17 में, दो अब यहाँ पे एग्जाम्पल अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने फरमाई है उन लोगों के लिए जो दीन का काम करते हैं और उन लोगों के लिए जिनकी जिंदगी में कुरान खुलता है तो उनके साथ क्या होता है और उनको कैसे उसमें रिएक्ट करना है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला, माँ भी क्या मैं कहती हूँ हमें सिखाएगी और बताएगी जो मेरे रब ने हमें सिखाया है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं अंज़ला मिनस समाई माअन, कि उसने उतारा आसमान से माअन पानी, फसालत औदियातुम बिकदरिहा, तो बह निकली वादियां अपने अपने अंदाजे से। अब यहाँ पे क्या करें आप ना साथ साथ लिख लेंगे ना तो आपके लिए तर्जुमा आसान हो जाएगा कि अल्लाह ने नाजिल किया आसमान से माअन, जो पानी है ना, आप उसको सोचिए कि ये वही है। वही क्या थी? कुरान पाक है ना, और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे जो वही आती थी हदीस की सूरत में। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने यहाँ पे मान कहा वही को कि कुरान पाक अल्लाह ने नाजिल किया। फसालत औदियातम बिकदरिहा, तो औदियतन जो है ना वादियां, वो आप उसके आगे लिख लें दिल, कि हमारे दिल की वादी में, जैसे कुरान जब नाजिल हुआ उतरता है तो फिर कैसे वो दिल की वादी में जाता है। फहतमल सैलू, तो उठा लेता है सैलाब, ज़बदर राबिया, के झाग चढ़ा हुआ। अच्छा जी, अब ये जो ज़बदा है ना, आप ये देखिए कि ये शोर शराबा, इस तरह की चीज़ों को आप ज़हन में रखिएगा। इसके ऊपर आप ये लिख ले वसवसे, ख्यालात, इस तरह की चीज़ें। अब ये एक मिसाल में अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने फरमाया कि जब कुरान इंसान की ज़िंदगी में आता है ना तो फिर क्या आता है कि उसकी ज़िंदगी बदलती है, फ़ौरन उसको लगता है कि ओ माय गॉड। और आप कभी जो नए नए जिनकी ज़िंदगी बदलती है उनके कभी आप मैसेजेस सुने, वल्लाही जिस तरह से वो रोती हैं बच्चियाँ और जैसे वो एक्सप्लेन करती हैं अपने एक्सपीरियंस को कि हमें नहीं पता था कि इस्लाम, अल्लाह मेरे रब ने मेरे लिए क्या हुक्म दिए हैं, बिल्कुल वही हालत कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं आसमान से बारिश होती है, वही की कुरान नाजिल होता है, उनके वादी होती है ना जो पहाड़ों के दरमियान में जो रास्ता होता है, कोई खुला होता है कोई तंग होता है, तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने फरमाया कि वो जो बारिश होती है ना, हर इंसान का दिल जो है ना वो अपने तकवा के लेवल से उस पानी को लेता है। अब देखिए हमारी क्लास है फॉर एग्जाम्पल, अभी उसमें जितने भी लोग हैं आप सोचिए हर एक का लेवल फर्क है ना। कोई अल्लाह के मैसेज को किसी तरह से लेगा, कोई किसी तरह से लेगा। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं कि इसी तरह से हर इंसान अपने दिल की वादी में उस मैसेज को जो अल्लाह ने भेजा है उसको अपने ज़र्फ के मुताबिक, ज़र्फ बर्तन को कहते हैं ना, अपने ज़र्फ के मुताबिक उसको ले लेता है। अब जैसे लेता है जिंदगी बदलती है, तो खानदान में एक शोर पड़ जाता है हर तरफ की, ये क्या हो गया, हस्बैंड ने डांटना शुरू कर दिया, ये तुमने अपना इस हालत में मैं तुम्हें बाहर नहीं लेके जाऊंगा, ये तुमने क्या कर दिया है, रिश्तेदारों की तरह से और लोगों का, यू अंडरस्टैंड व्हाट आई मीन, जो इस मामले से गुजर रहे हैं, राइट। और ये जो चीज होती है ना, ये आप सोचे ये सैलाब के ऊपर जो झाग आती है ना, ये अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने उससे तशबीह दी कि जैसे पूरी, और अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने फरमाया ये झाग से तुम लोगों ने डरना नहीं है, और ये झाग जो ना ये छा जाती है सारी। अब आगे देखिए सेकंड मिसाल देखिए, फिर इन दोनों को कंपेयर करते हैं। फिर अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं व मिम्मा, और उसमें जो युकिदूना वो चलाते हैं अलैहि, इस पर जलाते हैं इसमें, फिरनार आग में, इब्तिगा हासिल करने के लिए, हिलियतन जेवर और मतायन या बर्तन। अब दूसरी एग्जांपल क्या है कि आप देखें युकिदूना जो जलाते हैं, अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने फरमाया कि ये सोना और चांदी, जैसे सोना चांदी या लोहा है, जब भी ये रॉ होता है ना तो इसका कोई फायदा नहीं होता, उसमें कोई इस्तेमाल में नहीं आता, इसको आग में जलाना पड़ता है ताकि उससे काम ले सके,
जैसे उसे जेवर बनता है, इंसान उसको शौक से पहनता है, उसके लिए कीमती चीज हो जाती है ना। तो इंसान जब कीमती होता है तो उससे पहले वो बहुत सी आग से, बहुत से मराहिल से, मुश्किल से गुजरता है और फिर वो कारआमद होता है। और जब वो जलता है ना, जब आग में उस खालिस चीज को जलाया जाता है तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं ज़बदम मिसलुहा, तो झाग है उस जैसा, कज़ालिका यदरिबुल्लाह, इसी तरह से अल्लाह मिसाल देता है अल हक्का वल बातिल, कि हक को बातिल के साथ। अब यहाँ पे क्या होता है कि जब वो आग जलती है और वो खालिस चीज जो होती है वो पकती है, ठीक है, इम्तिहान में बंदा आता है तो उसके ऊपर भी एक झाग आ जाती है। आपने देखा होगा जैसे फॉर एग्जाम्पल दाल हम घर में पकाते हैं तो ऊपर झाग आ जाती है ना, तो लगता है उस वक्त क्या है, लगता है देखने वाले को ये लगेगा जो पहले नया नया पका रहा होता है ना कि बस सारी झाग ही है, दाल नजर ही नहीं आएगी, पूरी छा जाती है। गम ऐसा आता है कि ये क्या, मतलब हर तरफ से रिजेक्शन मिल रही है, लोग मुझे बातें करें। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं कि फिर उसके बाद, अच्छा फिर आगे मैं अल्लाह सुब्हानहू व तआला की ही अल्फाज में आपको बताती हूँ, फिर एक्सप्लेन करेंगे कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं कज़ालिका यदरिबुल्लाह, इसी तरह से ये एग्जाम्पल्स जो हैं अल्लाह सुब्हानहू व तआला बयान करते हैं अल हक़ वल बातिल, और अल्लाह सुब्हानहू व तआला हक को बातिल के साथ टकराते हैं। फ़अम्मा ज़बदु फ़यज़हबु जुफ़ाअन, कि जो झाग होती है ना, ज़बदा कहते हैं झाग को, जो झाग होती है फ़यज़हबु, वो चली जाती है जुफ़ाअन, नकारा होकर। ये जो लोग लगता है ना कि शोर हर तरफ ये बात हो रही है, वो लगता है बंदा ना एकदम से दिल छोटा सा करके बैठ जाता है। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला तसल्लियां दे रहे हैं कि ये जो ऊपर झाग आ रही है ना, ये थोड़ी देर में खत्म हो जाएगी, नकारा है, फजूल है, तुम इनसे घबराना नहीं, ये खशो खास है, ये बिल्कुल निकल जाएगी। आप देखें जब तूफान आता है ना, कभी पानी, जैसे आपने देखा होगा कि कभी टीवी पे, अगर आप सामने तो खैर हमने नहीं देखा सैलाब को आते हुए, तो तब भी आप या कभी अपने समंदर के किनारे गए तो जो झाग होती है ना वो सारी किनारे की तरफ आती है, और फिर बंदा ये सोचता है कि ये तो छा गई है सारी तरफ। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं थोड़ी देर में ये सब गायब हो जाती है। और उसके बाद वअम्मा मा यनफ़उ नास, तो वो जो लोगों को फिर नफा देते हैं ना, वो फ़यमकुसु फ़िल अर्द, तो वो जमीन में ठहरे होते हैं, ठहर जाते हैं। फ़यमकुसु, वो ठहर जाता है जमीन, फ़िल अर्दी, जमीन में। कज़ालिका यदरिबुल्लाहुल अमसाल, इसी तरह अल्लाह सुब्हानहू व तआला मिसालें दे दे कर तुम्हें समझाते हैं कि बस ठहरे रहो, जम जाओ एक दफा। जब तुम जम जाओगे थोड़ी देर में वो सारा कुछ पीछे हट जाएगा। अब देखिए कितनी दफ़ा हम सुनते हैं ना कि फ़लाँ ने अपने आप को अल्लाह सुब्हानहू व तआला के अहकामात के मुताबिक कवर करना शुरू किया था, हिजाब लेना शुरू किया, लेकिन उसने उतार दिया, वो डर गई, वो घबरा गई, उसने कहा नहीं ये तो मेरे लिए बड़ा मुश्किल है। लेकिन अगर वो जम जाती ना तो थोड़ी देर में ये मुश्किलें भी ख़त्म हो जानी थी, क्योंकि अल्लाह का वादा है, अल्लाह का वादा तो सच्चा वादा है। बस थोड़ी देर अपने आप को उस जगह पे जमा लें, क्योंकि वो अल्लाह सुब्हानहू व तआला वो करने का तरीका भी यही है। जब तक देखिए जिंदगी में परेशानियां नहीं आती ना तो इंसान मजबूत नहीं होता। पहली परेशानी आती है ना तो हम घबरा जाते हैं, हमें नहीं समझ आती, जब भी हमारी जिंदगी में आई होंगी। लेकिन अगली परेशानी जब होती है तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला उसके लिए तैयार करते हैं, क्योंकि दुनिया है, दुनिया में ये नहीं है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला की तरफ से ही परेशानी आती है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने फरमाया था ना कि मुझे क्या पड़ी है मैं तुम्हें परेशानियों में, मुश्किलों में डालूं, है बंदे तेरी अपनी अमाल ही इस काबिल है जो तुझे मुश्किलों में डाल देते हैं। लेकिन उसका करम यह है कि मेरे अमाल जो मुझे मुश्किलों में डालेंगे उससे पहले वो मुझे तैयार करता है, मुझे स्ट्रांग करता है कि देखो मुश्किलें आएंगी तो तुमने उनको डील कैसे करना है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने यही यहाँ पे बताया कि जब कभी तूफान की तरह लोग आ जाते हैं ना, तूफान की तरह तुम्हारे ऊपर मुसीबतें आ जाती हैं, तूफान की तरह तुम्हारे दिल दहल जाते हैं, थोड़ी देर जमे रह जाओ, सब्र के साथ जमे रह जाओ, ये सब खत्म हो जाएगा। और जो ठहरा होता है वो फिर नफा बनता है लोगों के लिए, अपने घर वालों के लिए, अपनी औलाद के लिए, अपने खामन के लिए, अपने रिश्तेदारों के लिए, और आखिरत में कामयाब हो जाता है। बहुत प्यारी एग्जाम्पल्स है ना। फिर अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने आयत नंबर 18 में फरमाया लिल्लज़ीन अस्तजाबू, और अब वो लोग जो कबूल करते हैं हुक्म अल्लाह का। देखिए हम बार बार जो पढ़े ना, हुक्म अल्लाह का, अल्लाह सुब्हानहू व तआला के अहकामात हैं हमारी ज़िंदगी में। अगर हम अपनी मर्जी से अपने फैसले करेंगे तो फिर हमारा क्या बनेगा, क्योंकि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने तो बता दिया कि जो अपनी मर्जी से करेगा उसके लिए क्या था, पढ़ा ना, काफिर है, फाजिर है, फासिक है, जालिम है, और जालिम को अल्लाह हदायत नहीं देता। सूरत माइदा
آیت نمبر 44 مجھے یاد آ رہی ہے، لیکن آپ آگے بھی آیت نمبر 44 45 47 پڑھ کے دیکھیے گا. تو پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں اوکے للذین استجابوا، وہ لوگ جنہوں نے قبول کیا اللہ کا حکم، لربہم اپنے رب کے لیے، الحسنہ تو اس کے لیے بھلائیاں ہی بھلائیاں ہیں. پھر وہ لوگ جو اپنی زندگی کو کہتے ہیں نا کہ ان اللہ اشتری من المؤمنین انفسہم واموالہم بان لہم الجنہ، کہ وہ لوگ جنہوں نے اپنی جانیں اور اپنا مال اللہ کی خاطر انہوں نے دے دیا، کہ سودا کر لیا، بزنس کر لیا اللہ سبحانہ تعالیٰ کے ساتھ، بِأَنَّ لَهُمُ الْجَنَّةَ، جنت کے عفظ، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا ان کے لیے تو کامیابی ہی کامیابی ہے. اللہ کے راستے میں واللہ دنیا میں بھی کامیابی ہیں اور آخرت میں بھی کامیابیاں ہیں. دنیا بھی آسان ہے. دیکھیے پھر سے میں آپ کو یاد کروا دوں کہ اللہ کے راستے میں آنے سے یہ مطلب نہیں ہے کہ کوئی غم نہیں آنے والا، کوئی پریشانی نہیں آنے والی، لیکن واللہ وہ غم لگتا ہی نہیں ہے، وہ دکھ لگتا ہی نہیں ہے. وہ کانسیپٹ ہی چینج ہو جاتا ہے غموں کا اور دکھوں کا اور پریشانیوں کا. اور پھر کیونکہ فیصلے ہم نے اللہ کی حکم کے مطابق کیے ہوتے ہیں نا، تو پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ ان میں برکتیں ڈال دیتے ہیں. کیونکہ گناہ جو ہوتے ہیں وہ ہمارے ہی غلط فیصلوں سے آتے ہیں نا ہمارے پاس. آپ کو یاد ہے کہ میں نے آپ کو میرا خیال ہے کچھ پہلے آپ کو یہ بات بتائی تھی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال کے بعد حضرت عمر کے زمانے میں جب قحط آیا تھا تو لوگوں نے کیا کیا کہ صحابہ تھے وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا عباس کے پاس گئے رضی اللہ عنہ کے پاس گئے، اور انہوں نے ان کو جا کے کہا کہ آپ ہمارے ساتھ آئیے اور دعا کیجئے. کیونکہ یہاں پہ ایک بہت بڑی بات تھی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا روزہ مبارک وہیں تھا نا، تو لوگ ادھر جاتے اور وہاں بیٹھ کے کہتے کہ آپ اب ہمارے لیے دعا کریں. انہوں نے کیوں رسول اللہ کے چچا کو بلایا؟ کیونکہ دیکھیں ان کا کانسیپٹ ہی فرق تھا. وہ مجھے جہاں تک لگتا ہے نا زیادہ تر کیونکہ ہم ہندوستان میں رہے ہیں، ہندوؤں کے ساتھ بہت رہے ہیں، تو ہم نے ان کا کلچر اپنے مذہب میں ڈال دیا ہوا ہے. تو ہم انہی کے مطابق وہ بتوں کے پاس جاتے تھے، ہم نے مزاروں پہ جانا شروع کر دیا. وہ جو اتنے پہنچے ہوئے ہمارے اولیاء، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کیا ان کو مقام دیا ہوگا، وہ تھوڑی ہمیں کہہ کے گئے تھے کہ ہمارے بعد ہمارے اوپر ہی شرک کرتے رہنا. وہ تو ہم نے پتہ نہیں کہاں سے ایسی چیزیں سیکھ لی. تو جب رسول اللہ کے چچا کو لے کے آئے تھے، وہ دعا بھی کبھی آپ پڑھ کے دیکھیے گا، اتنی خوبصورت انہوں نے دعا کی تھی. جب بارش ہونا شروع ہو گئی تھی، انہوں نے کہا کہ اے اللہ یہ لوگ مجھے یہاں پہ دعا کرنے کے لیے لائے ہیں، اے اللہ مجھے یہ پتہ ہے کہ جس قوم پہ عذاب آتا ہے وہ انہی کی کرتوتوں کی وجہ سے، انہی کی حرکتوں کی وجہ سے، ان کے گناہوں کی وجہ سے ان پہ عذاب آتا ہے، اور جب تک وہ توبہ نہیں کرتے، استغفار نہیں کرتے اور تو قبول نہیں کرتا تو عذاب نہیں ہٹاتا. تو دیکھیں کہ جو بھی مشکل آتی ہے بندے کے اوپر اس کے اپنے گناہوں سے آتی ہے نا، لیکن اگر ہمیں اس بات کی سمجھ آ جائے گی کہ اللہ کے حکموں کے مطابق ہی ہم نے اپنی زندگی کے فیصلے کرنے ہیں، صبح سے شام تک جو بھی فیصلہ کرنا ہے ہم نے اسی کے مطابق کرنا ہے، تو اس میں تو برکتیں ہوں گی، اس میں تو خیر ہوگی، اس میں تو مشکلیں نہیں ہوں گی. اور اگر آ بھی گئی مشکلیں تو پھر بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ آسانیاں کر دے گے انشاءاللہ تعالیٰ. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ یہاں پہ یہ کہتے ہیں والذین لم یستجیبوا، اور وہ لوگ جنہوں نے نہیں مانا اللہ کا حکم، لہو اسے، لو انا، تو پھر وہ کیا کہیں گے. اب دیکھیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہاں پہ، اللہ اکبر، بہت پیاری آیات ہیں. آنیسٹلی میں تو ایک آیا کو دیکھ رہی تھی. ابھی ٹائم کیا ہے؟ 49 ہے، ابھی 10 منٹس ہیں ہمارے پاس نا. کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ وہ لوگ جنہوں نے اللہ کے حکم کو نہیں مانا، اپنی مرضی سے فیصلے کر رہے ہیں، تو لو، قیامت کے دن وہ کیا کہیں گے، لو انا لہم ما فی الارض جميعا، کہ کاش کے، انا بے شک، یقین، لہم ان کے لیے، جو کچھ زمین میں ہے سب کا سب، ومثلہ، اور اس کی مانند ایک اور زمین. آپ سوچئے زمین میں کیا کیا ہے، تمام کا تمام. پیسے تو کسی کے پاس بھی نہیں ہونا، لیکن وہ وش کریں گے کہ اگر ہمارے پاس اتنا کچھ ہو، جو کچھ زمین میں سونا، چاندی، ہیرے، موتی، انسان، جانور، حیوان، پرندے، جو کچھ بھی ہے نا، اور اس جیسی ایک اور زمین ہو اور اتنا ہی اور بھی ہو، ماں اس کے ساتھ لفتدوا بھی، تو اس سے فدیے میں دے دے اللہ سبحانہ تعالیٰ کو، اولئک لہم سوء الحساب، کہ یہی وہ لوگ ہیں جن کے لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا ان کا بڑا برا حساب ہو، بڑا برا حساب ہوگا. کن کا؟ جو اپنی زندگی کے فیصلے اللہ سبحانہ تعالیٰ کے حکم سے نہیں کرتے ہیں. سوچنے کی بات ہے.
अल्लाह सुब्हानहू तआला ने सूरत नबा में भी फरमाया यौम यंजुरुल मरु मा कद्दमत यदाहु व यकूल, कि जिस दिन यंजुरु देखेगा आदमी, इंसान जो है वो देखेगा मा कद्दमत यदाहु व यकूल, तो जो उसने अपने हाथों से आगे भेजे ना अमाल हमने जो दुनिया में किए, तो वो अपने हाथों से जो हमने अमाल आगे भेजे हैं, तो उस वक़्त वो उनको जब अपनी आंखों से देखेगा ना तो वो क्या कहेगा, व यकूलु या लैतनी कुन्तु तुराबा, कि अल्लाह, व यकूलुल काफिरु या लैतनी कुन्तु तुराबा, कि अल्लाह हम मट्टी हो जाते, या अल्लाह मैं मट्टी हो जाऊं, मैं नजर ही ना हो, मैं खत्म हो जाऊं, ये मैंने क्या करके आया हूँ। देखिए इतनी थोड़ी जिंदगी कि वल्लाही जैसे जिंदगी गुजरती है ना तो आंख झपकते लगता है कि कल तो शादी हुई थी, फिर कल ही की तो बात है, ये बच्चे छोटे छोटे तो बच्चे थे, फिर उनकी हाई शादी होगी तो देखो इनके भी छोटे छोटे बच्चे। ऐसे नहीं अक्सर अब सुनते, ऐसे कहते नहीं है हम लोग, सेकंडों में टाइम हमारे सामने आ जाता है, एक रील सी चलती है जब हम बड़े होते हैं, और फिर बड़े होते हैं और कितनी की उम्र होती है कि फिर वो सारी दर्दें शुरू हो जाती हैं। अब घुटने में दर्द है तो अब सर में ब्लड प्रेशर हो गया, तो अब हार्ट में ये हो गया, तो अब फलां को ये हो गया, तो कोलेस्ट्रॉल ऊपर चला गया, ये हो गया। हमारी जो सेहत वाली जिंदगी है, कितनी को जिंदगी होती है जिसमें इतनी बड़ी बड़ी छलांग लगा लेंगे। अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें असल तौफीक अता करे। देखिए मैं कल पार्टी में किसी से बात कर रही थी तो मुझे बता रही थी उनकी अम्मी से मैं मिली हुई थी, बहुत प्यारी उनकी अम्मी थी, है अल्लाह का शुक्र है। तो लेकिन शी वॉज क्राइंग, शी सेड कि मुझे उन्होंने पिक्चर दिखाई तो शी सेड कि आयशा इनको सब कुछ भूल गए, उनको कुछ याद नहीं है कि मैं कौन हूँ, उनका क्या नाम है, उनके कितने बच्चे हैं, वो क्या कर रही है, बस शी इज़ देयर, लेकिन चलती फिरती हैं लेकिन उनको कुछ भी याद नहीं है। देखिए ऐसे ऐसे इम्तिहान पड़ती हैं, क्योंकि अभी रसूल अल्लाह ने फरमाया था ना कि अल्लाह अकबर, सेहत से पहले जो बीमारी से पहले सेहत को गनीमत जानो, वो पूरी जो एक हदीस आती है। तो अल्लाह से दुआ करें कि अल्लाह सुब्हानहू तआला अभी जो वक्त है ना इसको हमारे लिए बस मुबारक कर दे, अल्लाह सुब्हानहू तआला हमारी आसानियों वाला वक्त कर दे, हमें इस वक्त में अमल करने वाला बना दे। मैं किसी से बात कर रही थी, मैंने कहा कि देखो, क्योंकि मुझे समझ नहीं आ रही थी ना कि वो बात ऐसी हो रही थी कि कुछ नहीं होता, अल्लाह सुब्हानहू तआला ऐसे नहीं डराना चाहिए, अल्लाह माफ़ कर देंगे। तो मैंने कहा तुम्हें पता है ना कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया था कि इब्ने आदम कदम नहीं उठाएगा तो कैसे जवाब दोगे। अच्छा बात क्या हो रही थी, ड्रामों की बात हो रही थी। अच्छा वो क्या कह रहे थे कि तुमने वो ड्रामा देखा, देखो मैं तो 2 ड्रामे पिक कर लेती हूँ, फिर मैं, क्योंकि वो आई थिंक मैंने तो खैर सदियों से नहीं देखे हुए, तो मेरा ख्याल है वो ऐसा होता होगा कि ड्रामे हो चुके होंगे तो वो केस फौरन जैसे देख सकते हैं। तो मैं उनको डराने के लिए कह रही थी कि तुम्हें पता है कि तुमने अल्लाह को क्या जवाब, तो क्या जवाब दोगे। तो बड़े आराम से ऑनेस्टली उन्होंने, तो क्या है, हम कहेंगे अल्लाह जी ड्रामा देख रहे थे, होता है। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला हमारे दिल खोल दे, क्योंकि पता ही नहीं है, जब तक कुरान नहीं खुलेगा, इधर उधर से सुन के जब हम दीन सीखते हैं ना तो हम फिर ऐसे ही दीन सीखते हैं, क्योंकि हमें डर ही नहीं होता। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने रसूल अल्लाह को क्यों भेजा था, यही बताने के लिए ना। और ख़ुद देखें कुरान पाक में क्या क्या नहीं बताया, बिशारतों से भरा हुआ है कुरान, मोमिन के लिए बिशारतें हैं ना, लेकिन अल्लाह सुब्हानहू तआला ने ये भी तो फरमाया कि जब तुम ऐसे करोगे तो फिर क्या होगा। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें तौफीक अता करे जी। बहुत डर लगता है ऑनेस्टली, क्योंकि लव वंस है ना, मोहब्बत तो हम उनसे करते हैं, तो फिर दिल चाहता है कि सबको खींच के उधर ले जाए, कि जो मुझे समझ आ रही है शायद तो आसानी से इनको भी समझ आ जाए। अब अल्लाह सुब्हानहू तआला ने क्या फरमाया था, फमा वाहुम जहन्नम व बिसल मसीर व बिसल मिहाद, और ये बहुत बुरा उनका ठिकाना है और बहुत ही बुरी जगह होगी उनके लिए। फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं 54 में, ओके, अल्लाह अकबर, आयत नंबर 19, अफमन यालमु, क्या भला जो जानता है, जो इल्म वाला है, अन्नमा उनजिला इलैका, कि बेशक जो उतारा गया तरफ आपके, किसकी तरफ, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ क्या उतारा गया था, कुरान पाक ना जो हम पढ़ रहे हैं। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं क्या भला जो इल्म वाला है, जो ये आपके ऊपर नाजिल किया गया मेरे रब्बी का, आपके रब की तरफ से, अल हक, जो हक है वो उसका इल्म लेता है। किसकी बात हो रही है, आपकी और मेरी बात हो रही है। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया कमन हुआ आमा, क्या वो ऐसा हो सकता है जैसा कि अंधा है, अन्नमा यतज़क्करु उलुल अलबाब, कि बेशक नसीहत तो वो पकड़ते हैं जो अक्लमंद होते हैं। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने यहाँ पे देखें, ऊपर यालमो और नीचे आमा,
کہ جو علم والا ہے وہ اس طرح کا ہو سکتا ہے جو اندھا ہے؟ تو اگر آپ دیکھیں ہم بات کریں تو ہم یہی کریں گے نا کہ علم والا کیا ویسے ہو سکتا ہے جو بے علم ہے؟ کہاں علم والے کی بات ہے؟ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ یہاں پہ اندھے کی بات کر رہے ہیں. کیوں؟ کیونکہ جس نے قرآن کا علم نہیں لیا نا وہ اندھا ہے. یہ بتا رہے ہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ. اندھا کس لیے ہے؟ کہ اس کو یہ پتہ ہی نہیں ہے کہ مجھے آخر میں جا کے جواب دینا ہے. وہ یہ جانتا ہی نہیں ہے کہ میرا پیدا کرنے والا مالک اور خالق جو ہے اس نے مجھے اس دنیا میں کیوں بھیجا ہے. وہ تو ایک جانور کی طرح زندگی گزار رہا ہے نا. آیا تھا اس دنیا میں، کھایا پیا، شادی کی، بچے تھے، جاب کی، پیسے بنائے، بچوں کی خواہشیں پوری کی، اپنی پوری کی، سارا کچھ کیا. آخر میں جی چلو جی وقت آ گیا چلے جائے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے پورا لایا عمل دیا ہے، پوری کائنات کو دیا ہوا ہے، اسی طرح سے ہمیں بھی دیا ہوا ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا جو پھر بھلے تم ڈاکٹر بن جاؤ، پھر انجینئرنگ کر لو، پھر تم کتنے بھی قابل ہو، جو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا تم اندھے ہو. کیوں؟ کیونکہ افمن یعلم انما انزل الیک من ربک الحق، کہ بھلا وہ جو علم والا ہے جس نے اللہ کے بارے میں علم لیا، جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہ اترا قرآن پاک جو حق ہے، جس نے وہ لیا، کیا وہ اندھے کے برابر ہو سکتا ہے؟ نہیں ہو سکتا. اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جو اولو الالباب کا کہا نا کہ عقل مند ہے، اب آگے دیکھیے اللہ سبحانہ تعالیٰ ان عقل مندوں کے بارے میں بیان کرتے ہیں. پھر دل میں آتا ہے نا کہ اچھا وہ کیسے لوگ ہوں گے جن کو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں الذین یوفون، وہ لوگ جو پورا کرتے ہیں بعہد اللہ، جو اللہ سے عہد کیا ہے، ولا ینقضون المیثاق، اور وہ نہیں توڑتے اپنے میثاق کو. مجھے اور آپ کو پتہ ہے ہم نے اللہ سے عہد کیا ہوا ہے. پوچھئے گا ذرا آج اپنے سارے دوستوں کو جن سے بھی فون پہ بات کریں گے نا، یہ کویسچن پوچھئے گا کیونکہ اللہ نے پوچھا ہے نا. تو پوچھئے گا کہ یاد ہے کہ ہم نے اللہ سے کیا عہد کیا تھا، اور عہد کو پورا کرنا ہے نا. آپ کو ہم کہتے ہیں نا کہ وعدہ الست، ہر انسان سے، نہ صرف مسلمان، ہر انسان سے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے وعدہ الست کیا لیا تھا کہ کیا میں تمہارا رب ہوں. ہم نے سب نے وعدہ کیا تھا، عہد لیا تھا اللہ سبحانہ تعالیٰ سے، ہاں میں آپ میرے رب ہیں اور میں اس بات کو جانتا ہوں. دیکھیے ہم کیا کہتے ہیں، ہمیں تو یاد کوئی نہیں ہے. ہاں قرآن میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بتایا تھا کہ وہ ادھر وعدہ الست لیا تھا. تو آپ کو یاد ہے کہ آپ اپنی ماں کے پیٹ میں تھے؟ نہیں یاد ہے نا. کس نے بتایا تھا؟ ماں نے بتایا تھا. پھر ٹائم گزرتے گزرتے سب بتاتے گئے، بہن بھائی تھے، ارد گرد کے لوگ تھے، یہ میری امی ہے، یہ میرے ابو ہیں. یقین کر لیا تھا نا. یہاں پہ کون بتا رہا ہے؟ میرا رب بتا رہا ہے نا کہ اس وقت جب تمہیں جسم بھی نہیں ملے تھے، تم روحیں تھی، اس وقت تم نے اپنے رب سے یہ عہد کیا تھا کہ میں تمہارا رب ہوں، اور تم نے کہا تھا بلا، ہاں ہاں کیوں نہیں. تو اس عہد کو پورا کس نے کرنا ہے؟ پھر اس عہد کو پورا تو ہم نے ہی کرنا ہے نا. اور جو وہ پورا نہیں کرے گا، والذین یصلون ما امر اللہ، اور وہ لوگ جو جوڑتے ہیں ما امر اللہ، جس کا حکم دیا ہے اللہ نے. سیکنڈ کنڈیشن جو اللہ نے حکم دیا ہے اس کو جوڑتے ہیں بھی، جس کا ان یوصلا و یخشون ربہم، کہ وہ اس کو جوڑیں اور وہ ڈرتے ہیں ربہم اپنے رب سے، و یخافون سوء الحساب، اور وہ برے حساب سے ڈرتے ہیں. دونوں کا دیکھیں، پہلا ہم نے پڑھا تھا نا، اب سیکنڈ ٹائم اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا. اور یہ کون سی چیز اللہ سبحانہ تعالیٰ یہ فرما رہے ہیں کہ یہ کون سا حکم تھا جو اللہ نے جوڑنے کے لیے دیا تھا؟ یاد کریں ذرا. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے صلہ رحمی کا حکم دیا تھا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کلیئرلی بتا دیا تھا کہ جو لوگ قطع رحمی کرتے ہیں، قطع رحمی، صلہ رحمی کیا ہے؟ رشتہ داروں کو جو توڑتے ہیں، رشتہ داریاں توڑتے ہیں نا، وہ جنت میں نہیں جائیں گے. فائنل بتا دیا تھا. اس کے بعد اب سیکنڈ بات کرو. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی بتایا کہ زندگی میں ایسے لوگ جو قطع رحمی کرتے ہیں ان کو دنیا میں اس کی سزا ملے گی. حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ بیان کرتے کہ رسول اللہ نے بیان کیا تھا کہ دنیا میں کوئی اور عمل ایسا نہیں ہے، کوئی اور عمل اس سے زیادہ سخت نہیں ہے کہ جو قطع رحمی کرتا ہے اس کی سزا اس کو اس دنیا میں مل جاتی ہے. اللہ اکبر. حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ رحم یعنی رشتہ داری عرش کے ساتھ لٹکی ہوئی ہے، اور کہتی ہے کہ جس نے مجھے جوڑا اللہ رب العزت اسے جوڑے، اور جس نے مجھے توڑا اللہ اس کو توڑے. اور اب دیکھیے حضرت اسماء
رضی اللہ عنہا جو ہیں وہ فرماتی ہیں، حضرت ابو بکر کی بیٹی تھی نا، حضرت فاطمہ کی بڑی بہن ہے، وہ کہتی ہے کہ میری والدہ مکہ سے مجھے ملنے آئی اور وہ اس وقت مشرکہ تھی اور ان کا کوئی ارادہ بھی نہیں تھا کہ وہ اسلام قبول کریں. تو کہتی ہے جب آئی تو میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ میں ان سے کیسا سلوک کروں. تو رسول اللہ نے کہا کہ ان کے ساتھ صلہ رحمی کا سلوک کرو، اچھا سلوک کرو ان کے ساتھ. اور پھر ایک صحابی ہیں ابو طفیل، کہتے ہیں کہ ہم جرانہ میں تھے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گوشت تقسیم کر رہے تھے، تو ایک عورت ان کے پاس آئی اور آتے آتے ان کے پاس بالکل قریب آئی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی چادر اتار کے زمین پہ بچھائی. تو وہ عورت وہاں پہ بیٹھ کے ان سے بات کرنے لگی. تو کہتے ہیں ہم دیکھ رہے تھے، ہم نے آپس میں ایک دوسرے سے پوچھ رہے تھے کہ یہ کون عورت ہے. تو جب ہم نے رسول اللہ سے پوچھا تو انہوں نے کہا کہ یہ میری رضائی ماں ہے. تو صلح رحمی کا اتنی بڑا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس کا اجر رکھا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو لوگ صلح رحمی کرتے ہیں ان کی اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کے رزق میں فراخی دیتا ہے، ان کی عمر دراز کرتا ہے، رحمتوں کا نزول ہوتا ہے، جہنم کے عذاب سے بچاتا ہے اور جنت میں جانے کا ذریعہ بنا دیتا ہے. اب دیکھیے، اور جو لوگ قطع رحمی کرتے ہیں ان کے بارے میں تو میں آپ کو بتا چکی نا کہ ان کی سزا اس دنیا میں ان کو ملے گی. اور اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے کہ جس نے رحم کے رشتوں کو جوڑا میں اسے جوڑوں گا. کون کہہ رہے ہیں؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ. میں اس کو جوڑوں گا اور جس نے اسے کاٹا میں اس کو کاٹوں گا. اللہ اکبر. اور رسول اللہ نے فرمایا تھا کہ کوئی کاٹنے والا جنت میں داخل نہیں ہوگا. صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ یہ کاٹنے والا کون؟ تو رسول اللہ نے فرمایا کہ قرابت کو کاٹنے والا اور ان کا حق ادا نہ کرنے والا. اب دیکھیے یہ جو رشتے ہیں نا یہ ہماری چوائس کے نہیں ہیں. ہمیں تھوڑی ہم نے کہا تھا کہ اللہ میں نے اس ماں کے گھر پیدا ہونا ہے، اس ماں باپ کے گھر میں مجھے بھیج دے، یا میرے بھائی بہن ایسے ہوں گے، میری خالہ میری مامی ایسی ہوں گی، میری پھپھی ایسی ہونی چاہیے، دادی ہے دادا ایسے ہونے چاہیے. نہیں، یہ رشتے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے عطا کیے ہیں، اس کا جواب دینا ہوگا. یہ مشکل ہوتا ہے بہت دفعہ. آپ کو پتہ ہے شادیوں پہ سب سے مشکل آتا ہے، آدھی لوگ ناراض پڑے ہوتے ہیں جن کو منانا ہوتا ہے اور وہ بھی کیش کرتی ہیں اس وقت کہ نہیں آنا نہیں جی نہیں تھے، دیکھے نا معافی دے دیں، یہ تو اس وقت یہ نہیں ہوا تھا وہ نہیں ہوا تھا. لیکن آپ یہ سوچ کے جایا کریں کہ کتنا بڑا ثواب ہے. مشکل ہے کیونکہ بعض رشتہ دار واللہ وہ کہتے ہیں نا کہ ادھر سے گزرتے بھی نہیں ہے، اس کا بھی تو ثواب ہوگا نا، کیونکہ آپ نے صبر کرنا ہے. دیکھیے اب یہ نہیں ہے، مذاق کے علاوہ میں آپ سے بتا رہی ہوں کہ اب یہ نہیں ہے نا کہ آپ کو پتا ہے. رسول اللہ نے بتایا نا مومن ایک بل سے 2 دفعہ نہیں ڈھسا جاتا. تو ہمیں تو پتا ہے اس بات کا. اگر کوئی رشتہ دار ایسے ہیں جو ٹاکسک ریلیشن شپ جیسے ہوتے ہیں نا کہ نقصان ہی دینے، تو پھر کیا ہے؟ عقل مندی یہ ہے بس ان سے تھوڑا فاصلہ کر لے، لیکن سلام دعا نہیں چھوڑنی کیونکہ اللہ کا حکم ہے. جب ملے اچھے سے ملے، لیکن پھر ان کے ساتھ ایسا ریلیشن نہ. پھر ایسا ہوتا ہے نا ہمارے اندر کئی دفعہ ہوتا ہے کہ ہم ڈر کے مارے پھر وہ ڈل پڑنا نہیں ہوتا کہ پتہ بھی ہے کہ اس نے پچھلی دفعہ ڈسا تھا، پھر ان کے ساتھ ویسے ہی ہو جائیں گے، پھر اپنی کو راز کی بات بتا دیں گے، پھر بےزتی ہوگی، پھر وہ کسی کو بتا دیں گے، پھر رونا نہیں بند ہوگا. یہ تو ایک ایگزامپل دے رہی ہوں نا. ہر طرف سے آپ سوچ لیں کہ صرف یہ ہے کہ ہمیں پتہ ہوتا ہے نا جس کا کہ یہ ڈسنے کے لیے ان میں یہ خصلت ہے تو فاصلہ کر لے. جہاں ملے اچھے سے ملے، لیکن ایسا نہیں کرے کہ جیسے لاسٹ ٹائم ہم نے بلایا تھا شادی پہ تو وہ نہیں آئے تھے تو ہم نے بھی کوئی نہیں جانا. اس نے تو دیکھو شادی پہ مجھے جو گفٹ دیا تھا وہ پہننے کے قابل تھا، میں نے تو اپنی نوکرانی کو دے دیا، اب میں بھی نہیں ایسے ہی دینے والی ہوں. there is a common things جو ہم سنتے ہیں. تو ایسی چیزیں کبھی نہیں کرنا. حوصلے بڑے رکھیں، اللہ سبحانہ تعالیٰ سے اجر کی امید رکھیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ دینے والے ہیں نا اجر. حوصلہ بھی رکھیں ساتھ ساتھ، تو انشاءاللہ اللہ سبحانہ تعالیٰ یہ رشتہ داریاں نبھانا آسان کر دیں گے. اور اسپیشلی جب ہماری شادی ہوتی ہے تو ایک پورا نیا گھرانہ آتا ہے اور ان کے ساتھ ہماری رشتہ داریاں قائم ہوتی ہیں اور ان کو نبھانا پڑتا ہے نا جب. تو بس جب ہم پازیٹیو ہوں گے نا واللہ دوسری طرف سے بھی پازیٹیوٹی آنی شروع ہو جاتی ہے. جب ہم نیگیٹو ہوتے ہیں نا تو پھر ہر جگہ پہ ہمیں نیگیٹو چیزیں ملتی ہیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ میری اور آپ کی آسانیاں کرے جی، آمین ثم آمین. ہم اپنی کلاس یہاں تک رکھتے ہیں. آنیسٹلی اتنے پیارے سبق ہیں، اگلی آیات بھی اتنی حسین آیات ہیں کہ بس دل چاہ رہا تھا کہ پوری سورت پڑھتے جائے، لیکن اگر ایکسپلین نہیں کروں تو پھر مجھے یہ لگتا ہے کہ پھر ان کا حق ادا نہیں ہوتا.
تو مین تو ہمارا مقصد یہ ہے نا کہ ہم کلاس کے بعد عمل میں ڈال دیں ان چیزوں کو. تو جب ایسی باتیں سنتے ہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمارے دلوں کو نرم کرتے ہیں اور پھر ہم عمل کرنے کی کوشش کرتے ہیں. کیونکہ یہ لاسٹ والی آیا تھوڑی مشکل ہے. جہاں جہاں بھی اگر رشتہ داری سے کچھ نخرا کیا ہوا نا کال کر کے معافی مانگ لیں ابھی سے اور ملنا شروع کر دیں. جہاں پہ تو ایسے ہی بس ناراض ہو جاتے ہیں نا بہن بھائی تو اللہ اکبر. کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے شادی سے پہلے کتنے پیارے ہوتے ہیں نا وہی بہن بھائی, شادیوں کے بعد کوئی اس گھر چلا گیا کوئی سو ایویں خام خواہ کی لڑائیاں وہاں پہ ہو جاتی ہیں. اور اسپیشلی جب وراثت تقسیم ہوتی ہے تو پکی ہاتھ صاف ہو جاتے ہیں. تو کیسی کیسی چیزوں پہ ہم اتنے پیارے رشتے کھو دیتے ہیں جو ہماری طاقت ہوتے ہیں, بیسیکلی ہماری خوشی ہوتے ہیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں سب کو ایک دوسرے کے لیے خوشیوں کو قائم رکھنے والا بنا دے, کیونکہ یہ بڑی پیاری پیاری چیزیں ہوتی ہیں کہ جب ہمیں یہ طاقت ملتی ہے انہی رشتوں سے. اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کو قائم و دائم رکھے. تو اب اجازت دیجیے. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اب آپ لوگ پلیز یہ والا جو لیکچر ہے نا اپنے لو ونس کو جن سے آپ نے صلح کرنی ہے ان کو لیکچر بھیج دیں. بلکہ میں چھوٹی سی ایک ویڈیو بھی بنا کے تھوڑی دیر میں پوسٹ کر دوں گی, آپ وہ بھیج دینا. کہ نیچے وہ موجی نہیں ڈالتے سوری کی ایسے والے ہاتھ والی وہ ڈال کے بھیجتے. اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کے دل نرم کر دیں گے. آمین ثم آمین. لو یو فار دا سیک آف اللہ. آئی نو میں آپ کے میسیجز انشاءاللہ کلاس کے بعد دیکھوں گی. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم سب کے لیے آسانیاں کرے. اور آپ لوگوں کو کل انشاءاللہ آپ کو سیکنڈ کلاس آپ کی سیرت النبی کی ملے گی. آپ لوگوں کو آنیسٹلی ہمیں اتنی آسانیاں نہیں تھیں. اب اللہ سبحانہ تعالیٰ آہستہ آہستہ اتنی آسانیاں کر دیں گے, کیونکہ قرآن پاک کو سمجھنے کے لیے سیرت کو سمجھنا بہت ضروری ہوتا ہے. تو اللہ نے آپ کے لیے بڑی آسانیاں کی ہوئی ہیں. تو اجازت دیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.